अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? इंशाल्लाह आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो बस जी, अभी कुरान पाक पढ़ा है, तलावत की है। आज जुमेरात है, तो अपने प्यारों को भी पढ़ के तो बख्शवाएँ। तो वो इंतज़ार में होते हैं जिनकी डेथ हो गई होती है आपकी फैमिली में से किसी की भी, माँ बाप की या बहन भाई की। तो वो इंतज़ार में होते हैं कि हमें कोई पढ़ रहा है कि नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें मोहलत दी हुई है, हम इस दुनिया में हैं, हयात हैं। तो हम उनके पीछे दुआ तो कर सकते हैं ना, उनको पढ़ के बख्शा तो सकते हैं ना। तो मैंने भी तिलावत की, तो फिर मैंने भी बस बख्शवाया अपनी फैमिली को। और जितने मैंने कहा या रब्बिल आलमीन, जितने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती है उन सब की बख्शिश फरमाइएगा अपने हबीब के सदके। तो वो फिर खुश होते हैं। सुना यही है कि जब हम उनके लिए दुआ गो होते हैं तो वो खुश होते हैं। और जब अपने माँ बाप के लिए आप आयतल कुर्सी पढ़ते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं ना, तो फिर वो माँ वालदैन जो होते हैं ना वहाँ ऊपर जो अल्लाह ताला के पास गए हैं, तो वो खुश होते हैं। वो फिर खुश होकर कहते हैं काश हम इस दुनिया में होते, हम इनका हाथ चूम लेते। ऐसा होता है, माँ बाप ऐसा सोचते हैं। तो वो वहाँ भी रह के माँ बाप यानी कि ऐसा सोचते हैं। तो देखें कितनी बड़ी हस्ती है माँ बाप की। तो मैं जनाब आज चने की दाल पका रही थी। ये देखें मैंने प्रेशर कुकर रखा हुआ है। ये देखें, मैंने कहा चने की दाल बनाऊं, तो मैंने भिगो के रखी हुई थी। मैंने नमाज़ पढ़ी, तलावत की, तो मैं चने की दाल पका रही हूँ। मुझे भूख बहुत सख्त लगी हुई है, सुबह का नाश्ता किया हुआ है 11:30 बजे का। तो मैंने कहा चल अल्लाह की बंदी जब पकेगी तो फिर तो साथ मैं थोड़े से राइस बना लूँगी चने की दाल के साथ, वाइट राइस। तो बस इसी तरह है जी, समझ में नहीं आता कि बंदा क्या खाए क्या पिए। बस दूसरी वो हमारी जो बिल्डिंग की टेंशनें बनी हुई हैं अभी तक ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। मेरी ना ये आज दर्द करती है, अब मैंने ना उसको चेक करवाना है। दिन का पता ही नहीं चलता, इतने छोटे दिन हो गए हैं। सुबह उठो तो जब मैं सोचती हूँ कि मैंने ये भी करना है, मैंने बाज़ार की तरफ भी जाना है, मैंने टमाटर नहीं है, ये लेके आने हैं, प्याज लेके आना है, दिन का गुजर का पता ही नहीं चलता कि किधर जाता है। तो आप लोग भी पढ़ा करें नमाज और कुरान पढ़ा करें, अपने प्यारों को बख्शाया करें। तो जब हम उनके लिए पढ़ते हैं तो उनकी रूह खुश होती है। और जब हम दुआ करते हैं तो हम कहते हैं कि या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आल अयाल से होते हुए ये हमारे माँ बाप की बख्शिश का, हमारे अहले खाना की बख्शिश का समा बने। तो कोई पता नहीं जनाब का जब कब ज़िंदगी की शाम हो जाए, कोई पता नहीं। यानी अब बंदा बैठा है, कल का पता नहीं है कि हमने किधर होना है। तो मैं तो हर वक्त डरी रहती हूँ। मैं कहती हूँ पता नहीं कल क्या होना है क्या नहीं होना। तो मैं बस अल्लाह से कहती हूँ अल्लाह ताला जी जब हमारी मौत वाक़या हो तो लब पे कलमा का दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो। जब भी नमाज़ पढ़ती हूँ और अल्लाह अल्लाह का विरद हो, तो जब हम कब्र में आए हमारे मालनामा अच्छा हो और अच्छा ही हो, और हमें उस कब्र के अजाब से अजियत से आप बचाना। तो मैं आपको डरा नहीं रही हूँ, मैं एक हकीकत बता रही हूँ। आप लोग डरिएगा नहीं, मेरी हैप्पी फैमिली, स्वीट फैमिली। और बस जी इसी तरह है। तो अब मैं सोच रही थी कि पानी का बड़ा इधर मसला हुआ है, क्योंकि मैनेजमेंट ख़राब हुई हुई है यहाँ, वो काफ़ी मसला बना हुआ है। तो अब मैनेजमेंट वाला कोई बैठा नहीं है, किसको बिल दें किसको जमा कराएं। तो मैंने अब पानी का सिस्टम लगाना है, तो मेरे सोर्सेज नहीं है। तो मैं सोच रही थी किसी से जो मेरी वीडियो देखते हैं उनसे हेल्प लूँ, अगर कोई हो सके तो मेरी हेल्प करे। मैंने पानी का कनेक्शन लगाना है, मेरा अपना कनेक्शन होगा। कल मैंने बंदा बुलाया हुआ था तो कह रहा था बाजी कोई मसला ही नहीं है, आपका वो जो किचन है ना उसके पिछली तरफ से आपका कनेक्शन हो जाएगा। तो मैं सोच रही हूँ कि मैं अपने कनेक्शन को करवाऊँ। तो जब मैं अपनी जेब देखती हूँ ना, तो फिर वो इजाज़त नहीं देती कि मैं कहाँ से करूँ। तो जब पानी अपना हो जाएगा तो मुझे टेंशन नहीं होगी। यहाँ बड़ी टेंशन होती है, मैं कहीं चली भी जाऊँ ना या निदा के घर कहीं, तो वो कहती बाजी बैठ जाए बैठ जाए। तो मैंने कहा क्या बैठूँ, वो पानी बंद कर दें। कहती बाजी आपकी बहुत टेंशन बनी होती है, कहीं जाती हूँ तो फिक्र में रहती हूँ। वो पानी खोला हुआ है, मैंने बाल्टी भरनी है, मैंने टब भरना है, मैंने किचन में बर्तन के लिए धोने के लिए टब भरना है। तो इस तरह अपना पानी का कनेक्शन होगा तो मुझे कोई टेंशन भी नहीं होगी। और मैंने जहाँ 2 घंटे बैठना होता है, मैं 1 घंटा बैठ के तो मैं वापस घर को भागी आती हूँ कि यार वो टब भरना है, पानी भरना है, इस तरह करना है। तो ये बड़ी टेंशन बनी हुई है। तो आप मुझे बताएं मैं क्या करूं क्या ना करूं। मैं बड़ी परेशान आ लूँ, दिल में तो बहुत सी सोचें आती हैं कि ये भी करूं घर के लिए, ये भी करूं। दूसरा देखें ये मेरे घर का ना ये भी ख़राब हो रहा है। अब ज़ाहिर है कि घर जो है वो पैसे मांग रहा है। ये देखें सारी चुगाट जो है ना, ये देखें सारी, ये सारी खुल गई है, ये देखें नीचे तक चली गई है।
تو یہ بہت فاصلہ ہو گیا، یہ دیکھیں اس میں بہت فاصلہ آ گیا، تو اب سمجھ نہیں آتا، اب ظاہر ہے گھر ایک پیسے مانگتا ہے، تو چلے اللہ تعالیٰ کرے میری ویڈیو مونیٹائزر ہو جائے تو اللہ کرے ایسے ہی، تو اللہ تعالیٰ ضرور بہتر کریں گے، جیسے انسان کی میعاد ختم ہوتی ہے ایسے گھر کی بھی ہوتی ہے، تو بڑی ٹینشن میں ہوں، سمجھ سے باہر ہے، چلے اللہ تعالیٰ کبھی تو اچھی کریں گے، اسی امید پہ بیٹھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے کچھ اچھا کریں گے۔ جب آپ کی یہاں سے نیت صاف ہے تو اللہ تعالیٰ پتہ نہیں آپ کے دروازے کہاں کہاں سے کھول دیتے ہیں، یہ کوئی پتہ نہیں ہوتا، تو کیا کہہ سکتی ہوں، بس کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے اور بولتے ہوئے بھی شرم آتی ہے کہ یہ بی بی سناتی رہتی ہے، میں کیا کروں، میرا کوئی آمدنی ذریعہ نہیں ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی، کل میری ڈیٹ تھی وہ بھی میں نہ جا سکی، اسی ٹینشن میں بلڈنگ میں ٹینشن بنی ہوئی ہے، تو میں نے اپنے آج لائر کو فون کیا تو وہ کہنے لگا جی وہ جو آگ لگی ہے نا تو ابھی تک وہاں جج بیٹھ ہی نہیں رہے، دوسرے وہ وکیلوں کا الیکشن ہو رہے ہیں تو اب سوچیں گے اس کے بعد۔ میں نے اس کو پھر ایک محاورہ کہا، میں کہ شاہ جی وہ کہتے ہیں غریباں نے رکھے روزے تو دن ہو گئے لمبے، تو میرا بھی وہی حال ہے، میں تھا کہ یہ کوئی اس ڈیٹ پہ میں جج کے آگے پیش ہوگی، جج صاحب خدا را کچھ تو اللہ تعالیٰ کو خوف کریں، میرا کوئی ذریعہ نہیں ہے، کوئی کمائی کا ذریعہ نہیں ہے، کچھ تو کر دیں۔ یقین کرے روز اٹھتی ہوں میری یہی ٹینشن ہوتی ہے کہ یہ میرے ہاتھ میں 10 روپے ہیں، یہ 100 روپے ہے، اس میں 50 خرچوں گی تو 50 رہ جائیں گے، سمجھ نہیں آتی کیا کروں۔ تو بس جی اللہ تعالیٰ کی ذات اگر پتھر میں کیڑے کو روزی دیتی ہے تو کیا اللہ مجھے نہیں دیں گے، بس اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان صبر، بس تھوڑا صبر، تو میں صبر ہی لے کے بیٹھی ہوں۔ اور دوسرا آپ میرے ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں، اگر آپ لوگ کریں گے تو میری اتنی بڑی ہیلپ ہو جائے گی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، جب میں آپ کے کمنٹس پڑھتی ہوں تو میں بڑی ہیپی ہوتی ہوں، خوش ہوتی ہوں کہ ایسے بھی لوگ دنیا میں موجود ہیں جو کسی کو سراہتے ہیں، کمنٹس کرتے ہیں، یہ بھی بڑی بات ہوتی ہے، وہ اپنی تھنکنگ بیان کرتے ہیں، تو میں انشاءاللہ ان سب کے لیے دعا گو رہتی ہوں، اور جب نماز پڑھتی ہوں میں کہتی ہوں جتنے میرے ویور ہیں میری ویڈیو دیکھتے ہیں کمنٹس کرتے ہیں، یا اللہ ان کی ہر پریشانی دور فرما، ان کے لیے آسانیاں دور فرما، ان کے اس کی آسانیاں فرما، ان کے کاروبار میں برکت دے، ان کے بچوں کو تندرستی دے، ان کو تندرستی دے، آپ ہی لوگوں کی وجہ سے ہم ہیں، آپ لوگ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں، آڈین ہماری ویڈیو دیکھتی ہے تو ہم آپ ہی کی وجہ سے ہیں، اور آپ ہی کی وجہ سے میں بنوں گی، مونیٹائزر ہوگا، ویڈیو کی بلاگ کی بنوں گی، کافی لوگوں کے ہوئے ہیں مونیٹائزر ہوئے ہیں، بس میرا نہیں ہو رہا، ابھی سمجھ سے باہر ہے، چلے کبھی تو ہوگا، امید پہ دنیا قائم ہے، تو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ میرے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو بھی کریں، میری اول ویڈیو دیکھا کریں، تو میں کیا کہہ سکتی ہوں، میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی، میں صرف ہاتھ اٹھا کے اس کے لیے دعا کر سکتی ہوں، اور آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دو جو بہت حاجت مند ہو نا تو آپ لوگوں کو اس کی ہیلپ کرنی چاہیے، اس سے اللہ بھی راضی ہوتے ہیں۔ اب ایک بندہ پردہ پوش ہے، وہ کہاں تک بتائے، کہاں تک اپنا دکھ بیان کرے، وہ کہتے ہوئے بھی ایک خاندانی بندہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہوئے بھی شرماتا ہے، شرم سے بات نہیں کر پاتا، تو بس اسی طرح ہے، تو ایک پردہ داری ہوتی ہے، تو سمجھ سے باہر ہے، آپ لوگ ہی مجھے مونیٹائزر کروائیں گے تو میں آپ کی شکر گزار ہوں گی، اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی اور صحت دے، آمین ثم آمین جی، اور مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں شامل رکھیے۔ ابھی جناب عصر کی اذان ہوئی ہے 4 بجے، ابھی بھی 4:45 ہوئے ہیں، تو پھر مغرب کی اذان شروع ہو جانی ہے، تو دعاؤں میں شامل رکھیے گا، میں آپ کے لیے دعا گو رہوں گی، اللہ تعالیٰ آپ سب کو تندرستی اور صحت دے، جو باہر بیٹھے ہیں بھائی ان کی مسز کو سب کو اللہ تعالیٰ تندرستی دے، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، پردیس کاٹ رہے ہیں بچوں کی خاطر، اپنی فیملیوں کی خاطر، تو میں کہتی ہوں اللہ ان کو زمان میں رکھے، ان کی آمدنی میں اللہ برکت ڈالے، آمین ثم آمین، دن دگنی رات چگنی ترقی کرے، اور مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ جی۔